जेल में गर्म कपड़े नहीं दिए जा रहे हैं, दिल्ली फसाद मुलजिमीन की दरखास्त। फरवरी के दिल्ली फसादात से मुताल्लिक मुकदमात के कई मुलजिमीन के इस बयान पर के उन्हें गर्म कपड़े जैसी बुनियादी चीजें भी नहीं दी जा रही हैं। दिल्ली की एक अदालत ने जेल ओहदेदारों पर नाराजगी का इजहार किया और वार्निंग दी कि अगर हालात बेहतर न हो तो जज खुद जाकर सूरत हाल का मुआयना करेंगे। अदालत ने दिल्ली की जेलों के डायरेक्टर जनरल को हिदायत दी कि वो तमाम 15 मुलजिमीन की तकालीफ का जायजा लें जिनके खिलाफ सख्त कानून UAPA के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। अदालत ने ओहदेदारों से कहा कि वो 23 नवंबर तक सूरत हाल से वाकिफ कराएं। एडिशनल सेशन जज अमिताभ रावत ने कहा कि यह सिलसिला खत्म होना चाहिए। एक मुलजिमा गुलफिशा खातून की तरफ से पेश होते हुए वकील महमूद पराचा ने कहा कि जेल ओहदेदारों से मौसम सरमा में पहनने के लिए कपड़े फराहम करने की दरखास्त की गई थी, लेकिन ओहदेदारों ने कहा कि जब तक अदालत हिदायत नहीं देती वो गर्म कपड़े फराहम नहीं कर सकते। इस दौरान दिल्ली हाई कोर्ट ने फसादात के सिलसिले में खानगी स्कूल के मालिक फैसल फारूक की दरखास्त जमानत मुस्तरद कर दी। हिंदुस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात का इक़्तिसादी ताउन मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। हिंदुस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात UAE ने दो तरफा इक़्तिसादी ताउन को मजीद मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक जाहिर करते हुए कहा है कि दोनों फ़रीक़ैन को इस अमल को आसान बनाने और सरमायाकारी के लिए नए शोबों में इम्कानात तलाश करने की ज़रूरत है। हिंद UAE सरमायाकारी की हाई लेवल टास्क फोर्स के 8वें इजलास में ये इत्तेफाक किया गया। इस इजलास में हिंदुस्तानी फरीक की क़यादत मरकजी वजीर तिजारत व सनत, जबकि मुत्तहदा अरब अमारात की क़यादत अबू ज़हबी की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर शेख हामिद बिन जायद अल नहियान ने की। इस मीटिंग में दोनों ममालिक के मुताल्लिक़ा सीनियर ओहदेदार भी मौजूद थे। इजलास में टास्क फोर्स के निज़ाम अमल और दो तरफा तिजारत और सरमायाकारी के नताइज पर इजहार इत्मीनान किया गया। फरीक़ैन ने दोनों ममालिक में सरमायाकारी और तिजारत के नए शोबों में इम्कानात तलाश करने पर जोर दिया। इसके लिए मुस्तकिल मुज़ाकिरात और राबते की ज़रूरत जाहिर की गई। दोनों ममालिक ने तिजारत और सरमायाकारी के मैदान में रुकावटों और बंदिशों को दूर करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। शहरी हवाबाजी के शोबे में ताउन बढ़ाने पर जोर देते हुए दोनों फरीक़ैन ने आला सतह के राब्ते पर इत्तेफाक किया। इजलास में सेहत की निगहदाश्त, दवा साजी, खुराक और ज़राअत, माल बर्दारी और तवानाई वगैरह के शोबों में सरमायाकारी और तिजारत बढ़ाने पर भी तबादले ख्याल किया गया। इंतखाबात के बाद व्हाइट हाउस का रवैया अहम। ईरानी वजीर खारिजा ज़रीफ का बयान। ईरानी वजीर खारिजा ने कहा है कि हमारे लिए इलेक्शन के बाद व्हाइट हाउस का बर्ताव अहम है, न कि उनके इंतखाबी वादे और नारे। इन ख्यालात का इजहार जवाद ज़रीफ ने किया। उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन में से कोई भी बरसरे कार आए, ईरान के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता। बाइडन की टीम के इजहारात ज्यादातर उम्मीद अफजा हैं, ताहम हमें देखना है कि आगे क्या होगा। अगर अमेरिका ईरान से मुताल्लिक अपने तबाहकुन मौक़िफ़ को बदलने का फैसला करे तो फिर सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। ईरान जौहरी मुआहदे से मुताल्लिक अमेरिका से फिर से मुज़ाकरात को मुस्तरद करते हुए कहा कि अगर हमें 89 मुज़ाकरात करने का इरादा था तो हम 4 साल पहले ट्रंप से मुज़ाकरात करते थे। ईरान किसी भी सूरत हाल में जौहरी मुआहदे के उसूलों से मुताल्लिक 89 मुज़ाकरात नहीं करेगा। हम जौहरी मुआहदे में अमेरिका की 89 शमूलियत में दिलचस्पी रखते हैं और वाज़ेह है कि हम ताउन के लिए कोई तरीक़ा निकाल सकते हैं। मकतूब रियाज मिन जानिब केन वासिफ सऊदी अरब। उम्रे की बहाली के तीसरे मरहले के आगाज पर बैरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन की पहली परवाज
اتوار کو جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچ گئی۔ واضح رہے کہ تقریباً 8 ماہ کی پابندی کے بعد محدود پیمانے پر بیرون ملک سے عمرہ زائرین کی آمد شروع ہو رہی ہے۔ عمرہ زائرین کے لیے ایئرپورٹ پر مکمل احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی ہیں۔ زائرین کو ایئرپورٹ سے مخصوص بسوں میں سماجی فاصلے کے اصول پر عمل کرتے ہوئے مکہ مکرمہ کے ہوٹلوں میں پہنچایا جائے گا۔ بعد ازاں انہیں گروپس کی شکل میں عمرہ کرانے مسجد الحرام لے جایا جائے گا۔ کئی ماہ کی معطلی کے بعد بیرون مملکت سے عمرے کی پہلی پرواز SOPs کی پابندی کے ساتھ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اتری۔ امیگریشن کی کارروائی کے بعد زائرین کے داخلی سفر اور پھر عمرہ و زیارت کے دوران ان کے تحفظ کا پورا اہتمام کیا گیا۔ عمرہ بحالی کے تیسرے مرحلے میں 10,000 عمرہ زائرین سعودی عرب پہنچے۔ نائب وزیر حج کا کہنا ہے کہ بیرون ملک سے آنے والے عازمین کو پہلے اجازت نامہ لینا ہوگا۔ میقات پر پہنچنے سے قبل انہیں 3 دن آئسولیشن میں رہنا ہوگا۔ پروٹوکول کے مطابق عمرہ زائرین 10 دن مملکت میں قیام کر سکیں گے۔ اس میں 3 دن آئسولیشن کے بھی شامل ہیں۔ وزارت حج و عمرہ نے عمرہ زائرین کے سفر کو محفوظ بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادے کا اہتمام کیا ہے۔ اعتمرنا ایپ جاری کی ہے تاکہ عمرہ زائرین اور نمازی مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں منظم طریقے سے عبادت کر سکیں۔ وزارت حج و عمرہ نے خارجی عمرہ زائرین کے لیے SOPs جاری کیے تھے، جن کے تحت 18 برس سے 50 برس عمر والوں ہی کو عمرے پر آنے کی اجازت ہوگی۔ زائرین کو PCR ٹیسٹ سرٹیفکیٹ پیش کر کے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ COVID-19 وائرس سے پاک ہیں۔ سرٹیفکیٹ زائرین کے ملک میں ایسے ادارے ہی کا قابل قبول ہوگا جو مملکت کے سسٹم پر ہیں۔ ہمارا پروگرام وقفے ادب میں جناب مشتاق احسن کو سماعت فرمائیں۔ ناظرین محترم، ناگپور سے میں مشتاق احسن غزل کا مطلب سماعت فرمائیں۔ جس نے جیسا کہا ہم ادھر ہو گئے، جس نے جیسا کہا ہم ادھر ہو گئے، کیسے کیسے یہاں معتبر ہو گئے، کیسے کیسے یہاں معتبر ہو گئے۔ اس طرح زندگی کی روش ہو گئی، اس طرح زندگی کی روش ہو گئی، جیسے خود سے ہی ہم بے خبر ہو گئے۔ شعر سماعت فرمائیں کہ اب نوازش پہ ان کی بھروسہ نہیں، اب نوازش پہ ان کی بھروسہ نہیں، ان کی فطرت سے ہم باخبر ہو گئے۔ نرم بستر پر تم کو سکون ملا، نرم بستر پر تم کو سکون ملا، اپنے کانٹوں پہ بھی دن بسر ہو گئے، مدتوں دشمنی کا رہا سلسلہ، مدتوں دشمنی کا رہا سلسلہ، اب وہ ایسے ملے ہم سفر ہو گئے۔ اور آخری شعر سماعت فرمائیں کہ واعظ خوش بیاں بات کیا ہو گئی،
واعظ خوش بیاں بات کیا ہو گئی، کیوں مواعظ تیرے بے اثر ہو گئے، کیسے کیسے یہاں معتبر ہو گئے، جس نے جیسا کہا ہم ادھر ہو گئے۔ شکریہ بہت۔ ناظرین، قہقہہ طبیعت کو تر و تازہ کر دیتا ہے، تو آئیے قہقہہ لگاتے ہیں۔ ہم لوگ جمہوری ملک میں رہتے ہیں، چاہے جمہوریت پامال ہو رہی ہو، جمہوریت کے اقدار پامال ہو رہے ہوں۔ والد صاحب اکثر کہا کرتے تھے کہ ہمیں جمہوریت کا پاس و لحاظ رکھنا چاہیے، ہمیں جمہوریت پر ایقان ہونا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن ہوتا یہ تھا کہ ہر فیصلہ اماں جان کیا کرتے تھے۔ بعد میں یہ عقدہ کھلا کہ ابا پیار سے یا خوف سے اماں کو جمہوریت بلاتے تھے۔